अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय अनदर रिएक्शन वीडियो। गाइस, आज हम एक वीडियो रिएक्शन करते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में कौन सी मखलूक राज करता था। और दूसरा ये भी जानेंगे कि शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से सजदा करने से क्यों इनकार किया। और तीसरा ये भी जानेंगे कि अल्लाह ताला ने दो सजदे क्यों किए, जो नमाज में हम दो सजदे करते हैं, इसका मकसद क्या है। इसके ऊपर आज हम एक फुल रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन होगी बहुत इंटरेस्ट। तो बिना वेस्ट के टाइम चलते हैं अपने मौजू की तरफ। कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जमीन पर जिन्नात को बसाया गया था, लेकिन जिन्नात से भी पहले कौन सी मखलूक जमीन पर रहा करती थी और इस मखलूक को खत्म करने के लिए जिन्नात को किस तरह पैदा किया गया, ये सब आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी मखलूकात के बारे में भी बताएंगे जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रूए जमीन पर राज करती थी। दुनिया के आगाज की मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। आज के इस किस्से में आप ये भी जान पाएंगे कि इतनी सारी मखलूक को अल्लाह ने किस लिए पैदा किया, और शैतान मरदूद के हवाले से भी आपको बताएंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करते वक्त शैतान क्या भूल गया था। बल्कि इसी वीडियो में ये भी बताएंगे कि नमाज में दो सजदे क्यों किए जाते हैं, दो सजदों की क्या हिकमत है। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको सबसे पहले ये बताते हैं कि अल्लाह करीम की बनाई हुई ये कायनात इतनी पुरसरार है कि इसमें हजारों लाखों अजायबात पोशीदा हैं, जिनका अक्ल इंसानी अहाता नहीं कर सकती। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और जिन्नात की तख्लीक से पहले ऐसी कई सारी मखलूकात को इस जमीन पर आबाद किया जो अजीबुल खलकत और अजीमुल जुस्सा थी। इन मखलूकात की शक्ल सूरत ऐसी खौफनाक थी कि कोई भी इंसान इनको देखने की ताकत नहीं रखता था। जैसा कि आज की साइंसी तहकीक के मुताबिक इस कायनात को बने हुए 13.7 अरब साल गुजर चुके हैं और जमीन को वजूद में आए 4.54 अरब साल हो चुके हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इस रूए जमीन को पैदा फरमाने के बाद बहुत सारी अजीबुल खलकत और खौफनाक मखलूक को इस रूए जमीन पर आबाद किया। ये तमाम तर मखलूकात अपने अपने वक्त के साथ साथ ही अपनी जिंदगी गुजार कर इस रूए जमीन से खत्म होती चली गईं। फिर एक के बाद एक मखलूकात जमीन पर आबाद होती चली गई, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात और इंसानों को तख्लीक फरमा दिया। इन्हीं खौफनाक मखलूकात में से कुछ मखलूकात ऐसी थीं कि जो सबसे ज्यादा ताकतवर और शरीर थीं। अक्सर लोग ये समझते हैं कि इंसानों और जिन्नात से पहले इस जमीन पर कोई भी मखलूक आबाद न थी, जबकि ये बात गलत है। बल्कि इंसान और जिन से पहले अल्लाह ताला ने इस जमीन पर बहुत सारी मखलूकात को पैदा फरमाया। इन्हीं खौफनाक मखलूकात में से एक मखलूक हुन और बिन भी है, जिनका जिक्र कुरान पाक में इशारा भी मिलता है और जिनके मुतल्लिक हजरत अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसान की तख्लीक से पहले जिन्नात को पैदा किया गया और जिन्नात की तख्लीक से पहले जमीन पर हुन और बिन नामी मखलूक मौजूद थी। ये मखलूक बहुत ही ज्यादा खतरनाक और शरीर थी। जब इस मखलूक ने जमीन पर फितना और फसाद फैलाना शुरू किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को पैदा किया और जिन्नात को इस मखलूक पर मुसल्लत कर दिया, और जिन्नात ने हुन और बिन नामी मखलूक को मार मार कर कत्ल कर दिया, और जो बाकी मखलूकात बच गईं उनको मार मार कर इस जमीन से भगा दिया। इसी तरह जिन्नात इस रूए जमीन पर हुन और बिन मखलूक के बाद आबाद हो गए। लिहाजा इस बात से पता चलता है कि जिन्नात से पहले भी इस रूए जमीन पर बहुत सारी मखलूकात आबाद थीं। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और मैं जमीन के अंदर अपना नायब यानी खलीफा बनाने वाला हूँ। तो फरिश्तों ने अल्लाह करीम से कहा कि इस रूए जमीन पर ऐसी मखलूक को खलीफा बनाने वाला है जो इस रूए जमीन पर फितना और फसाद करेगी और कत्लो गारत करेगी। फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये बात इसलिए कही क्योंकि फरिश्ते इससे पहले जमीन के अंदर फितना और फसाद देख रहे थे कि किस तरह हुन और बिन ने जमीन के अंदर फितना और फसाद फैलाया और जिन्नात ने आकर उनको कत्ल कर दिया। लिहाजा इसी वजह से फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, अब तो ऐसी मखलूक को खलीफा बनाने वाला है जो इसके बाद आकर यही सब कुछ करेंगी, यानी फितना और फसाद और कत्लो गारत करेगी। लिहाजा कुरान पाक की ये आयत भी इस बात की तरफ इशारा करती है
کہ اس روئے زمین پر انسانوں اور جنات سے پہلے بھی مخلوقات موجود تھیں، بلکہ حضرت بالکل عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے اس روئے زمین پر آنے سے 2000 سال پہلے اس روئے زمین پر 2000 سال ہن پہلے اور بن نامی مخلوق آباد تھی۔ ہن اس اور مخلوق بن نے نام زمین مخلوق پر موجود فتنہ و تھی، فساد پھیلایا اور ایک دوسرے کو قتل کیا اور ایک دوسرے ایک کا دوسرے کو خون قتل بہایا، کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مخلوق پیدا کر دی۔ بلکہ روایت میں آتا ہے کہ اللہ کریم نے زمین و آسمان بنانے سے پہلے فرشتوں کو پیدا فرمایا تھا، پھر جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا اور ان کے بعد انسان کو پیدا کیا گیا۔ سب سے پہلے انسان اللہ پاک کے پیارے پیارے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اور آپ پہلے آدم رسول علیہ بھی السلام۔ ہیں جو شریعت لے کر اپنی اولاد کی جانب بھیجے گئے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ خالق کائنات نے جنات سے دنیا کی حکومت لے کر ایک دوسری مخلوق کو دینا چاہی تاکہ جنات کا غرور خاک میں ملے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اطلاع دی کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں جو اختیار و ارادے کا مالک ہوگا اور میری زمین پر جس قسم کا تصرف کرنا چاہے گا کر سکے گا اور اپنی ضروریات کے لیے اپنی مرضی کے مطابق کام لے سکے گا، گویا وہ میری قدرت اور میرے تصرف و اختیار کا مظہر ہوگا۔ فرشتوں نے جب یہ سنا تو حیرت میں رہ گئے اور اللہ کے حضور بطور سوال عرض کیا، اے خدائے بے نیاز، کیا آپ ایسے کو پیدا کرنا چاہتے ہیں جو زمین کو فساد اور خون ریزی سے بھر دے گا؟ یعنی فرشتوں نے اس نئی مخلوق کو جنات پر قیاس کیا اور وہ یہ سمجھے کہ نئی مخلوق بھی جنات کی طرح بے حد سرکش اور نافرمان ہوگی۔ وہ بولے کہ ہم جماعت ملائکہ آپ کی تسبیح و تحلیل کے لیے کافی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، آدم کے پیدا کرنے میں جو جو حکمتیں ہیں تم ان سے واقف نہیں بلکہ ہم ہی خوب جانتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام دنیا کے پہلے انسان تھے۔ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں آیات نازل کی ہیں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ انسانوں میں بھی نافرمانی اور ظلم کا مادہ ہے، لیکن یاد رہے کہ وہ جنات کے مقابلے میں کم ہے۔ فیصد کا فرق ملحوظ رہنا چاہیے۔ یوں سمجھنا چاہیے کہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے جو فرشتوں اور جنات کے بیچ کے معتدل مخلوق ہے۔ جنات کئی سالوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے اور اس کی فرما برداری میں زندگی گزارتے رہے، لیکن جنات میں وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگے اور قتل و غارت اور فسادات برپا کرنے لگے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی طرف آسمان سے ایک فرشتہ کو بھیجا جس کا نام یوسف تھا۔ اس فرشتے نے جنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کا حکم دیا، لیکن جنات نے اس فرشتے کی کوئی بات نہ سنی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کے لشکر کو نیچے بھیجا۔ اس وقت فرشتوں اور جنات کے درمیان ایک زبردست جنگ ہوئی۔ جنگ کے اندر کئی جنات مارے گئے اور بالآخر فرشتے جنات پر غالب آ گئے اور فرشتوں نے جنات کو مار مار کر سمندروں اور جزیروں کے اندر قید کر دیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اس وقت جنات اس روئے زمین پر تقریباً 1000 سال تک آباد رہے، اور اگر بعض تاریخی کتابوں کا مطالعہ کیا جائے تو ان کے اندر کی ساری ایسی مخلوقات کا ذکر ملتا ہے جو مخلوقات انسانوں اور جنات سے پہلے اس روئے زمین پر آباد تھیں۔ ان مخلوقات کی صورتیں عجیب و غریب تھیں۔ ان میں سے بعض مخلوقات ایسی تھیں کہ جن کے پر تھے، اور ایک مخلوق ایسی تھی کہ جس کے 2 چہرے تھے، ایک آگے کی طرف اور دوسرا پیچھے کی طرف، اور اسی مخلوق کے بہت سارے پاؤں تھے۔ اور اس روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسی مخلوق کو پیدا فرمایا کہ جس کا جسم شیر کی طرح اور منہ ایک پرندے کی طرح، اور اس مخلوق کے لمبے لمبے بال اور اس کی دم بھی تھی۔ یہ مخلوق مکھیوں کی طرح بن بناتی تھی، اور اس روئے زمین پر آباد ہونے والی ایک مخلوق ایسی بھی تھی کہ جس کے دانت چھری اور خنجر کی طرح لمبے لمبے کان تھے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایسے بہت ساری عجیب الخلقت مخلوقات کا تجزیہ تاریخ کی بہت ساری کتابوں میں ملتا ہے، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں اور جنات سے پہلے اس روئے زمین پر آباد کیا، اور پھر اپنے اپنے وقت کے ساتھ ساتھ یہ تمام تر مخلوقات ختم ہوتی چلی گئیں۔ ناظرین، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس روئے زمین پر 1020 مخلوقات آباد تھیں، جن میں سے تقریباً 420 مخلوقات سطح سمندر پر آباد تھیں اور باقی مخلوقات سمندر کے اندر رہتی تھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے بعید نہیں ہے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہر طرح کی مخلوق پیدا کرنے پر قادر ہے۔ اور ہاں ناظرین، جنات اور انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد صرف ایک ہی تھا،
اور یہ مقصد قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الذریات کے اندر یوں بیان کیا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ میری عبادت کریں۔ بعض لوگوں نے رکوع و سجود، قیام و ذکر، نماز، روزے، زکوٰۃ اور حج وغیرہ ہی کو عبادت سمجھ رکھا ہے۔ بے شک یہ بھی عبادت ہے، مگر صرف یہی عبادت نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو حکم بھی دیا ہے اس کی اطاعت کرنا عبادت ہے، کیونکہ بندگی اور عبادت کا مطلب ہی مالک کے حکم بلکہ اشارے پر چلنا ہے۔ جو مالک کا حکم نہ مانے وہ غلام کیسا، اور جو اپنے رب کے حکم پر نہ چلے وہ عبد کیسا۔ جو شخص مسجد میں تو نماز پڑھتا ہے مگر گھر بازار اور عدلات میں اپنی مرضی پر چلتا ہے، وہ نہ رب کا بندہ ہے اور نہ اس کا عہد۔ ہاں، اگر وہ ہر کام میں اس کے حکم پر چلتا ہے تو اس کا ہر کام عبادت ہے، حتیٰ کہ نماز ہی نہیں، اس کا کھانا پینا، سونا اور بیوی سے صحبت بھی عبادت ہے، کیونکہ رب کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اس نے مالک کے منع کیے ہوئے حرام سے اجتناب کیا اور اپنی خواہش پوری کی تو اپنے مالک کے حکم پر چلتے ہوئے پوری کی۔ یہی بندگی اور یہی عبادت ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جس طرح انسانوں اور جنوں کا خالق ہے اسی طرح باقی تمام مخلوقات کا خالق بھی ہے، تو پھر اگر خالق ہونے کی وجہ سے اسے حق پہنچتا ہے کہ وہ اپنی مخلوق کے لیے کوئی مقصد زندگی متعین کرے، تو پھر اس میں جنوں اور انسانوں کی تخصیص کیوں؟ کیونکہ مخلوق ہونے میں تو تمام مخلوقات برابر ہیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ بلا شبہ مخلوق ہونے میں تمام مخلوقات برابر ہیں، لیکن ایک صلاحیت ایسی ہے جو صرف جنوں اور انسانوں کو عطا کی گئی ہے، باقی مخلوقات کو نہیں۔ وہ صلاحیت یہ ہے کہ جنوں اور انسانوں کو یہ اختیار بخشا گیا ہے کہ وہ اگر چاہیں تو اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں اور اگر نہ چاہیں تو انہیں نافرمانی کا اختیار بھی حاصل ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی سے منہ موڑ کر دوسروں کی بندگی بھی کر سکتے ہیں، لیکن باقی جتنی مخلوقات ہیں انہیں اس طرح کی کوئی آزادی حاصل نہیں۔ وہ تکوینی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی پابند ہے اور ان کی زندگی کا راز ان احکام کی تعمیل میں ہے، لیکن اس کے برعکس جنوں اور انسانوں کے لیے ایک شریعت نازل کی گئی ہے جس کی پابندی اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے۔ اس بندگی کو کرنے یا اسے نظر انداز کرنے کا انہیں اختیار حاصل ہے۔ دنیا میں اس حوالے سے ان کا مواخذہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ دنیا دارالعمل ہے، دارالجزا نہیں۔ کبھی کبھی توجہ دلانے کے لیے آزمائشیں تو نازل ہوں گی اور انعام حجت کے بعد عذاب بھی آ سکتا ہے، کیونکہ انہیں پیدا اسی مقصد کے لیے کیا گیا ہے اور قیامت کے دن اس مقصد کی تعمیل نہ کرنے کے نتیجے میں انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کی طرف قرآن میں توجہ دلائی گئی ہے، بلکہ امام ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ پہلے آسمانی کتابوں میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خطاب کر کے فرمایا کہ اے آدم کے بیٹے، میں نے تجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، لہٰذا محض کھیل کود میں ہی مشغول نہ ہو جانا، تم اپنے مقصد کو پہچانو، تمہاری روزی کا کفیل میں ہوں اور کسی نہ کسی طریقے سے تمہیں ضرور روزی پہنچاؤں گا، زیادہ سے زیادہ کمانے کے لیے اپنے آپ کو مشقت میں نہ ڈالو۔ فرمایا اگر مجھے تلاش کرو گے تو پالو گے، میری عبادت کرو گے تو میری خوشنودی حاصل کرو گے، اور اگر میری مخلوق کی خدمت کرو گے تو میری رضا کو پالو گے۔ اگر تم نے مجھے پا لیا تو گویا ہر چیز کو پا لیا، اور اگر مجھے نہ پا سکے تو تمہارے ہاتھ سے ہر چیز نکل گئی، پھر تم ایسی حالت میں ہوگے کہ تمہارے نزدیک میری ہستی سے زیادہ اچھی ہوگی، لیکن تمہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ یہاں یہ بھی جان لیں کہ اللہ نے تو جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، مگر اشکال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کی منشا کے مطابق یہ مخلوق اس کی عبادت کیوں نہیں کرتی۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ حکم دو قسم کا ہوتا ہے، ایک حکم تکوینی ہے جس کے سامنے ساری مخلوقات مجبور ہے اور اسے تسلیم کرتی ہے، چاند، سورج، ارض و سما، شجر، حجر سب اللہ کے حکم تکوینی کے پابند ہیں اور ہر حالت میں اس کی تعمیل کرتے ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی اللہ کے مقرر کردہ ڈیوٹی سے سر منہ بھی انحراف نہیں کرتا، بلکہ ہر کوئی اپنے اپنے کام پر لگا ہوا ہے۔ حکم کی دوسری قسم تشریع ہے۔ اس حکم کی تعمیل مخلوق اپنی نیت اور ارادے سے کرتی ہے، مثلاً ایمان لانا، عبادت کرنا، حلت و حرمت کا خیال رکھنا وغیرہ تشریعی احکام ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے کسی کو مجبور نہیں کیا۔ اگر حکم کی تعمیل کرے گا تو انعام پائے گا، وگرنہ سزا کا مستحق ٹھہرے گا۔ مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا جنوں اور انسانوں کے لیے تشریعی حکم ہے، لہذا بعض ان میں سے حکم کی تعمیل کرتے ہیں جبکہ اکثر اس سے اعراض ہی کرتے ہیں۔
बास फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने तमाम जिनों और इंसानों में इबादत करने की सलाहियत रखती है। अब ये उनकी मर्जी है कि वो इस सलाहियत से फायदा उठाकर नफा का सौदा करते हैं या इस सलाहियत को जाया करके खसारे में पड़ जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि हर नौमौलूद अपनी फितरत सलीमा पर ही पैदा होता है, मगर बाद में माहौल के असरात उसे यहूदी बना देते हैं या निसरानी। वो मजूसियत का शिकार हो जाता है या कुफ्र और शिर्क में फंस जाता है। ताहम हर जिनो इंस की फितरत का यही तकादा है कि वो अपने खालिक व मालिक की इबादत बजा लाए। बल्कि अल्लाह ताला ने तंबीह फरमाई है, बेशक इन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया, जाहिर है कि जुल्म में सरे फहरिस्त कुफ्र और शिर्क, इनकार क़यामत, मासी, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद का इतलाफ, तादी और ज़्यादती वगैरह आते हैं। मगर अकीदे का जुल्म इन सबसे बड़ा हुआ है। अल्लाह ने फरमाया कि बेशक सबसे बड़ा जुल्म शिर्क है, बल्कि फरमाया कि कुफ्र करने वाले ही जालिम हैं। तो फरमाया जिन लोगों ने जुल्म का इर्तिकाब किया तो उनके डोल उनके साथियों के डोलों की तरह है। जब किसी डोल में पानी डाला जाता है और वो पानी से भर जाता है तो फिर ऊपर नहीं तैरता बल्कि डूब जाता है। मासी की वजह से उनके डोल भी डूब रहे हैं, मगर ये टस से मस होने के लिए तैयार नहीं, लिहाजा उनका हशर भी पहले लोगों से मुख्तलिफ होगा। उनको अता की गई मोहलत करीबुल इख्तिताम है, जिसके बाद ये हमेशा के लिए नाकाम हो जाएंगे। मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसानों से हजारों साल पहले एक मखलूक आग से पैदा की जिसे जिन्नात कहते हैं। जिन्नात की कौम में एक बुजुर्ग था जिसका नाम इज़ाज़ील था। कहा जाता है कि इज़ाज़ील ही जिन्नात का जद्द अमजद है, जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम इंसानों के जद्द अमजद हैं। इज़ाज़ील बहुत इबादत गुजार और अल्लाह का निहायत फरमाबरदार जिन था। वो जन्नत में नूर के मिंबर पर बैठकर फरिश्तों को दर्स दिया करता था और बड़े बड़े फरिश्ते उसके शागिर्द हुआ करते थे। जब इज़ाज़ील की दानाई और इबादत ज़मीन व आसमान में अच्छी तरह आश्कारा हो गई तो इज़ाज़ील को यकीन हो गया कि मैं हकीकत में कोई आला एजाज के काबिल हूँ और अल्लाह ताला के फरिश्तों में ना कोई मुझसे ज्यादा आलिम है और ना ही कोई मुझसे ज्यादा जाहिद, और अगर हैं भी तो मैं उनका सरदार हूँ। बल्कि इज़ाज़ील को खुद पर गरूर हो चला था। फिर जब अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करो तो तमाम फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, मगर इज़ाज़ील जिसका लक़ब आज से इब्लीस होता है उसने सजदा नहीं किया। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया तो पूरे 100 बरस तक तमाम मलाइका सजदे में पड़े रहे। फिर जब उन्होंने सजदे से सर उठाया तो देखा कि इज़ाज़ील यानी इब्लीस हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुंह मोड़े अकड़ा हुआ खड़ा है और उसका सारा मुंह स्याह हो रहा है, जो आज से पहले निहायत खूबसूरत था। वो आज एक खौफनाक देव की सूरत में नजर आता है। इब्लीस की ये बुरी हालत देखकर तमाम मलाइका खौफ खुदाबंदी से फिर सजदे में गिरे, जिसमें उन्होंने अपनी इताअत और अपनी खैरियत पर लाख लाख शुक्र खुदाबंदी अदा किया। अल्लाह ताला को फरिश्तों के ये 2 सजदे फरिश्तों के लिए पसंद आए, इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने तमाम बंदों पर नमाज में 2 सजदे फर्ज किए कि एक फर्माबरदारी का और दूसरा फर्माबरदारी के अदा करने का शुक्रिया का। तो नाजरीन, जब तमाम फरिश्ते सजदे से उठे तो अल्लाह ताला का इरशाद हुआ, ऐ इब्लीस, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से तुझे किस चीज ने रोका? अल्लाह ताला अगरचे आलिमुल गैब हैं और दिलों के भेदों से खूब वाकिफ हैं और माजी, हाल और मुस्तकबिल सब के लिए यकसा हैं, मगर अल्लाह ने दूसरों को दिखाने के लिए इब्लीस के इम्तिहान और आजमाइश के लिए ये सवाल किया। इस सवाल पर इब्लीस ने जवाब दिया, ऐ अल्लाह, मैं आदम से बेहतर हूँ क्योंकि मुझे तूने आग से पैदा किया और आदम को खाक से, फिर मैं आग का बना हुआ खाक के पुतले को क्यों सजदा करूं? कुतुब तफसीर और तवारीख में मरकूम है कि इब्लीस ने सिर्फ इस ज़ौम में ये नाफरमानी की कि आदम अलैहिस्सलाम की असली आला और अफजल नहीं है, यानी मट्टी आदम अलैहिस्सलाम की असल है और वो आग की पैदावार। मगर बदबख्त शैतान अपने गरूर और तकब्बुर में ये भूल गया कि वो खुद और आदम अलैहिस्सलाम दोनों खुदा की मखलूक हैं, तो मखलूक की हकीकत खालिक से बेहतर वो मखलूक खुद भी नहीं जान सकती। वो अपने गरूर और तकब्बुर में ये भी भूल गया, बल्कि ये समझने से कासिर रहा कि मर्तबे की बुलंदी और पस्ती इस मादा की बिना पर नहीं है जिससे किसी मखलूक को खमीर तैयार किया जाए, बल्कि उसकी उन सिफात पर है जो खालिक कायनात ने उसके अंदर वदियत की है। यूं भी मट्टी के अंदर आजी की सिफत है जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, जबकि आग के अंदर बुलंदी और बड़ाई की सिफत है जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं। बहरहाल शैतान का जवाब चूंकि गुरूर और तकब्बुर पर मबनी था, इसलिए अल्लाह ताला ने
इस पर वाज़े कर दिया कि किब्र और नहुवत ने तुझको इस कदर अंधा कर दिया है कि तू अपने खालिक के सही। हकूक़ व एहतराम से भी मुनकिर हो गया, इसलिए मुझको जालिम मुनकिर हो करार गया। दिया और ये ना समझा कि तेरी जहालत ने तुझको हकीकत को समझने से कासिर कर दिया। बस तू सही। अब इस सरकशी की वजह से अब्दी हलाकत का मुस्तहिक है और यही तेरे अमल की सही। कुदरती पादाश है। अल्लाह ने कहा, इब्लीस तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों में शामिल नहीं हुआ? उसने कहा, मैं शामिल ऐसा नहीं गिरा हुआ। हुआ नहीं हूं कि एक ऐसे बशर को सजदा करूं जिसे तूने सड़े हुए गारे की खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने कहा, अच्छा तो सही। यहां से निकल जा, क्योंकि तू मरदूद हो गया है। लिहाजा इब्लीस तू का लिबास मरदूद हो गया। बुजुर्गी और करामत उतार लिया गया और उसको लानत और फिटकार का जामा पहना दिया गया और मलून करके मुकाम कुर्ब से निकाल दिया गया।